घर में तन्हाई और सन्नाटा था। मैं उस वक्त घर पर अकेली ही तो थी। नया शहर, नई जगह और नए घर में मुझे बहुत खौफ महसूस हो रहा था। मेरे शौहर ने काम में मसरूफ होकर मुझे बिल्कुल फरामोश कर दिया था। अब भी मैं बंद संवर कर कब से उसके आने का इंतजार कर रही थी। लंबे लंबे स्याह बाल खोले, खूबसूरत लिबास पहने मैंने अपने आप को आईने में देखा। अल्लाह ने खूबसूरती जैसी नेमत से मुझे नवाज रखा था। अचानक ही एक भारी मर्दाना आवाज गूंजी थी। मुझे ऐसा लगा जैसे मेरा शौहर दूसरे कमरे में मौजूद हो। शायद वो बिना बताए ही घर में दाखिल हो गया था। मैं बेख्याली में चलती हुई दूसरे कमरे में आ गई। हवा का नामो निशान भी ना था। लेकिन जैसे ही मैं उस कमरे में आई, अचानक मेरे बाल तेज हवा से उड़ने लगे। हवा का झोंका मेरे चेहरे से टकराया तो मैं हैरान रह गई। घबरा कर बाहर जाने को थी कि अचानक कमरे में बना अटैच बाथरूम का दरवाजा जोरदार अंदाज से खुलकर बंद हुआ। मेरे हाथ पांव बुरी तरह कांपने लगे। तन्हाई और खौफ ने मुझे कुछ भी बोलने के काबिल न छोड़ा था। मैंने जोरदार आवाज अपने शौहर को लगाई, असद आप कहाँ हैं? लेकिन तेज खुशबू ने मेरे हवासों पर बहुत बुरा असर डाला था। मेरे हाथ पांव बिल्कुल सुन्न हो चुके थे। ऐसे लगता जैसे ये खौफ मेरी जान निकाल देगा। अचानक ही दरवाजा जोरदार आवाज में बजा। मैं सरपट उसे खोलने को दौड़ी। सामने देखा तो मेरा शौहर खड़ा था। मैंने उनसे लिपट कर रो दी। कैसे बताती कि आज मेरे साथ क्या हुआ है। मेरा नाम नाइला है। मेरा ताल्लुक एक दूसरे शहर से था। हम 5 बहन भाई थे, जिसमें मेरा नंबर तीसरा था। 2 बड़ी बहनों की शादी के बाद अब अम्मी अब्बू मेरे लिए रिश्ता तलाश कर रहे थे। बिल्कुल अनजान लोगों से मेरे लिए बहुत अच्छा रिश्ता आया तो अम्मी अब्बू ने इनकार ना किया। यूं मेरी शादी बिल्कुल गैर खानदान में असद के साथ हो गई। मैं ब्याह कर तो उसी शहर में गई थी, लेकिन वहां पर असद का काम बिल्कुल ना चल रहा था। और वो पेशे से एक दर्जी थे। जिस इलाके में हम रहते थे, वहाँ एक नहीं 1200 दर्जियों की दुकानें थीं, जिसकी वजह से इनके रोजगार में बहुत परेशानी का सामना था। यूं उनके दोस्त ने उन्हें एक दूसरे शहर आने की दावत दी, जहाँ पर दर्जियों की बहुत किल्लत थी। असद इस बात पर राजी थे, क्योंकि इन्हें अपने पेशे से बहुत मोहब्बत थी और रात गए तक मेहनत से कपड़े सिलाई किया करते थे। जैसे ही मैं शादी करके अपने ससुराल गई, तो मेरे ससुराल वालों ने बहुत मोहब्बत और प्यार से मेरा इस्तकबाल किया था। मेरा शौहर एक अच्छा इंसान था। वो नेक और नरम तबीयत का मालिक था। अभी मेरी शादी को सिर्फ 1 महीना ही हुआ था, लेकिन घर के हालात बेहतर ना थे। शादी में बहुत ज्यादा खर्चा हो गया था और असद का काम तो बिल्कुल भी नहीं चल रहा था। यूं हम दोनों एक दूसरे शहर जाने का फैसला किया। ससुराल वालों से दूर जाना इतना आसान नहीं था, लेकिन मैं अपने शौहर की खुशी में राजी थी। इसीलिए एक दूसरे शहर आकर हम दोनों ने मामूली सामान बांधा और किराए का घर लेकर रहने लगे। मेरे शौहर एक किराए पर दुकान लेना चाहते थे। अब वो किसी के साथ पार्टनरशिप पे काम तो नहीं कर सकते थे, क्योंकि उनके पास इतना सरमाया नहीं था। उसके लिए वो तनहा ही अपनी अकेली दुकान चलाकर काम करना चाहते थे। 1 हफ्ता गुजर गया, लेकिन उन्होंने कहीं भी किराए पर दुकान ना मिल सकी। इत्तेफाक से जिस गली में हम रह रहे थे, वहां पर एक टूटा फूटा सा मकान था, जिसका एक कमरा बिल्कुल सही सलामत था और इसका कमरे का छोटा सा दरवाजा गली की तरफ खुलता था। एक आदमी ने मेरे शौहर को मशवरा दिया कि क्यों ना तुम इस कमरे की थोड़ी मरम्मत करवा कर इसी में दुकान बना लो। वैसे भी इस मकान में एक भी दर्जी की दुकान नहीं है। मुझे यकीन है कि तुम्हारी दुकान बहुत चलेगी। असद ये बात सुनकर राजी थे, लेकिन मोहल्ले के लोग इस बात का बहुत बुरा मना रहे थे। सब लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि ये जगह ठीक नहीं है। यहाँ पर रातों को अक्सर इसे घूमते हुए देखते हैं। ये जगह तो कई बरसों से खाली पड़ी है और इस घर का मालिक तो रातों रात मकान छोड़कर न जाने कहाँ चला गया था और फिर पलट कर वो कभी यहाँ वापस ना आया। गुज़श्ता पिछले कई सालों से बारिशों की वजह से ये मकान टूट फूट का शिकार बिल्कुल ही खंडर बन गया था। सिर्फ इसका यही कमरा ही सही सलामत रहा था, जिसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा। लोगों का ख्याल था कि इसी कमरे में आसेब रहते हैं, लेकिन असद ऐसी बातों पर यकीन नहीं रखते थे। जब उन्होंने ये बात मुझे बताई तो मैं भी बुरी तरह घबरा गई थी। मैं कहने लगी कि लोग इतने सालों से इस इलाके में रह रहे हैं, वो लोग झूठ तो नहीं कहते होंगे। आप कोशिश करेंगे
اپنی دکان کہیں دوسری جگہ بنا لیں، لیکن وہ کہنے لگے کہ ابھی ہم نئے نئے اس شہر میں شفٹ ہوئے ہیں، اس لیے مجھے تھوڑا کام کرنے دو، ہاتھ میں چند پیسے جمع ہوں گے تو میں کوئی کوشش کر کے ایک اچھی جگہ دکان کرائے پر لے لوں گا۔ یوں انہوں نے اسی جگہ کی صاف ستھرائی شروع کر دی، اور اب پھر ایک دن مجھے آ کر بتانے لگے کہ وہ جگہ تو بالکل ہی بدل کر رہ گئی ہے، میں نے صرف رنگ و روغن بلکہ اس کی مرمت بھی کروا لی ہے۔ محلے کے لوگ اس بات پر بہت ناخوش تھے، لیکن انہیں کسی کی پرواہ نہیں تھی، وہ بس اپنا کام دل جمعی سے کرنا چاہتا تھا۔ پھر پہلے دن جب وہ کام پر گئے تو رات گئے تک نہ واپس لوٹے۔ میں بری طرح پریشان ہو گئی۔ رات کے 11 12 بج گئے، لیکن ان کے آنے کے کوئی بھی آثار نہیں تھے۔ جس گھر میں ہم رہ رہے تھے وہ گھر 2 کمروں پر مشتمل تھا۔ گھر اتنا صاف ستھرا تو نہیں تھا، لیکن رہنے کے قابل تھا، اور پھر ہمارے پاس اتنی دولت تو نہ تھی کہ کسی اچھی جگہ پر مکان لے کر رہ سکتے، اسی لیے یہ گھر ہمیں مناسب کرائے پر مل گیا تھا۔ مجھے اکیلے رہنے میں بہت خوف محسوس ہوتا تھا۔ اب بھی میں بے قراری سے اپنے شوہر کا انتظار کر رہی تھی، جس کے آنے کے کوئی آثار مجھے نظر نہیں آ رہے تھے۔ ایک کمرے میں ہم دونوں رہ رہے تھے، جبکہ دوسرے کمرے میں چھوٹا موٹا سامان رکھا ہوا تھا، جو کہ مکان مالک کا ہی تھا، لیکن وہ کمرہ بھی ہم ہی استعمال کر لیتے تھے۔ اس کمرے میں ایک اٹیچ باتھ روم بھی تھا، بنا ہوا تھا۔ مجھے اب ہول اٹھ رہے تھے کہ شادی کے بعد کس طرح سے یہ سب مجھے سہنا پڑتا ہے، کیونکہ امی ابو اچھی طرح جانتے تھے کہ میں کبھی بھی اکیلے گھر میں نہیں رہ سکتی، اس وجہ سے وہ مجھے کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑتے تھے۔ لیکن اب شوہر کا انتظار کرتے کرتے آدھی رات سے بھی زیادہ وقت بیت گیا تھا، اب لیکن وہ ابھی تک نہ آئے تھے۔ کیا انہیں میرا خیال نہیں؟ یہ سوچ کر میں اداس ہو گئی، لیکن تھوڑی دیر بعد دروازے پر دستک ہوئی تو میری جان میں جان آئی۔ پوچھنے کے بعد میں نے دروازہ کھول دیا۔ دروازے پر میرے شوہر تھے، جن کے ہاتھ میں کپڑوں کا ایک بنڈل تھا۔ پہلے ہی دن اتنے سارے کپڑے دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ وہ نہایت خوش نظر آ رہے تھے۔ پھر میں نے کھانا لگایا تو ہم دونوں نے ساتھ کھانا کھانے لگے۔ پھر وہ مجھے بتانے لگے کہ کس طرح کے پورا دن ہی فارغ ہی گزرا، ایک بھی گاہک کپڑے سلوانے نہ آیا تھا، لیکن جیسے ہی رات ہوئی تو ایک آدمی آیا اور مجھے 10 جوڑے دے کر چلا گیا۔ اب مجھے جلدی جلدی یہ جوڑے صرف ایک ہفتے میں ہی سلائی کرنے ہیں۔ وہ سفید رنگ کے کپڑے تھے، اور میں حیران تھی کہ اتنی تعداد میں 10 جوڑے، وہ بھی صرف سفید رنگ کے۔ پھر میرے شوہر کہنے لگے کہ اچھا ہوا میں 2 مشینیں ساتھ لے کر آ گیا، اس طرح گھر پر بھی سلائی کر لیا کروں گا اور دکان پر بھی۔ اب میں ان کی مصروفیات سے تنگ آ گئی تھی، وہ ہر وقت سلائی کرنے میں مصروف رہتے ہیں۔ کہنے لگے کہ دولت کمانے اس شہر میں آیا ہوں، اس لیے خوب دولت کما کر ہی واپس جاؤں گا۔ ان کے بڑے بڑے خواب تھے، وہ مجھے پوری دنیا گھمانا چاہتے تھے۔ میں اپنے آپ پر ناز کیا کرتی تھی، جس کے نصیب میں اتنا اچھا شوہر لکھا گیا تھا، لیکن اس بات پر بھی میں اداس رہتی ہوں کہ وہ مجھے بالکل بھی وقت نہ دے رہے تھے۔ وہ سلائی کر کر کے کپڑے رکھتے جا رہے تھے، پھر مجھے کہنے لگے کہ تم ان پر استری کر دینا۔ میں بھی ان کی مدد کرنا چاہتی تھی۔ کپڑوں کے بٹن ٹانکنا یا پھر استری کرنا، مجھے اپنے شوہر کے لیے کام کرنا اچھا لگتا تھا۔ یوں میں ان کے ہر کام میں مدد کرنے لگی۔ اب وہ کام میں مصروف ہو کر رہ گئے تھے۔ جیسے تیسے ایک ہفتہ گزر گیا۔ انہوں نے سارے سوٹ سلائی کر کے تیار کر لیے تھے۔ اب وہ سارے سوٹ استری کر کر کے شاپر میں پیک کر رہی تھی۔ رات کے اس شہر میں بھی میں اکیلی ہی گھر پر تھی۔ میرے شوہر کسی کام سے ایک دکان پر گئے تھے۔ اچانک ہی میں اٹھنے لگی تو میرا پاؤں کسی چیز سے ٹکرا گیا۔ ڈریسنگ ٹیبل پر رکھی خوشبودار بوتل نیچے گری تو رکھے ہوئے سارے کپڑوں پر جا گری۔ سارے کمرے میں خوشبو ہی خوشبو ہو گئی تھی۔ میں شدید پریشانی کی کیفیت میں گرفتار ہو گئی، کیونکہ خوشبو کا داغ دھبے کپڑے پر پھیل گئے تھے۔ وہ سفید کپڑے تھے۔ مجھے گھبراہٹ سی ہونے لگی۔ میں دعا کرنے لگی کہ یہ داغ کپڑا اپنے اندر جذب کر لے تاکہ دکھائی نہ دے۔ خوبصورت قیمتی لباس تھے، خراب ہو جاتا تو میرے شوہر پر الزام عائد ہو جاتا، نہ جانے انہیں کپڑوں کی سلائی ملتی یا نہیں۔ لیکن مجھے رونا آنے لگا جب سامنے خوشبو کا وہ داغ صاف نظر آ رہا تھا۔ میں نے جلدی جلدی اوپر نیچے رکھ کر وہ داغ دھبے چھپا دیے۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میرے شوہر کی نظر ان پر پڑے اور وہ مجھے اس بات پر بری طرح ڈانٹ دیں۔
مجھے ان کے غصے سے بہت ڈر لگتا تھا۔ خیر دوسرے دن میرا شوہر کپڑے لے کر چلا گیا۔ میں خوش تھی کہ دوسرے دن بھی کوئی شکایت نہ آئی۔ ہاں کپڑوں کی سلائی شوہر نے میرے ہاتھ پر ضرور رکھ دی تھی۔ میں خوش تھی کہ مجھے اس قابل سمجھ رہے تھے کہ میں ایک سمجھدار لڑکی ہوں، جانتی تھی کہ ان کی کمائی کو میں نے کس طرح استعمال کرنا ہے۔ دیر سے آنے کی وجہ سے میں گھر پر اکیلی ہوتی تھی۔ آج رات بھی میں گھر پر اکیلی ہی تھی۔ میں نے گوشت کا سالن بنا کر رکھا تھا، جانتی تھی کہ میرے شوہر کو گوشت کا سالن بہت پسند ہے، اس لیے میں نے ان کی پسند کی چیز بنا کر انہیں خوش کرنا چاہتی تھی۔ ابھی 11 ہی بجے تھے کہ میرے شوہر 2 یا 2:30 بجے تک ہی آتے تھے، لیکن اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ میں حیران تھی کہ دروازے پر شوہر کھڑا تھا۔ خوش ہو کر کہنے لگی، آج آپ اتنی جلدی آ گئے؟ تو کہنے لگے، ہاں بھوک لگ رہی تھی اس لیے کھانا کھانے آیا ہوں۔ پھر میں نے جلدی جلدی گرم گرم روٹیاں ڈالیں اور ان کے سامنے کھانا رکھ دیا۔ اب میں ان کے ساتھ ہی کھانا کھانے لگی، ساتھ ساتھ میں ان سے باتیں بھی کرتی جا رہی تھی، لیکن وہ بس کھانا کھانے میں مگن تھے اور ان کا سارا دھیان کھانے پر تھا، نہ کہ میری باتوں پر۔ آج معمول سے زیادہ کھانا کھایا تو میں حیران تھی، شاید کام زیادہ کرنے کی وجہ سے بھوک کی شدت بھی ان پر حاوی تھی۔ پھر کھانا کھاتے ہی وہ بغیر کوئی بات کیے گھر سے چلے گئے۔ میں اداس سی ہو گئی۔ ایک بار پھر سے مجھے ان کا انتظار کرنا تھا۔ یوں 3 4 گھنٹے کب گزرے مجھے پتہ ہی نہ چلا۔ رات کے 2:30 بجنے کو تھے جب اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ تھکن زدہ چہرہ لیے وہ میرے شوہر ہی تھے جو دروازے پر موجود تھے۔ اندر آ کر وہ منہ ہاتھ دھونے چلے گئے۔ میں ایسے ہی بیٹھی ان کا انتظار کرنے لگی۔ جب مجھے انہوں نے یوں بیٹھے دیکھا تو غصے سے کہنے لگے، اتنی دیر سے میں گھر آیا ہوں اور کھانے تک کا نہیں پوچھا، کیا تمہیں نظر نہیں آتا کہ مجھے کھانا دینا ہے؟ میں حیران سی ہو گئی۔ ابھی 2 3 گھنٹے پہلے ہی تو کھانا کھا کر گئے تھے۔ تو میں نے کہہ دیا، ابھی تو آپ نے کھانا کھایا تھا اس لیے میں نے پوچھنا مناسب نہیں سمجھا۔ مجھے یوں دیکھنے لگے جیسے انہوں نے میری غائب کی پر شبہ ہونے لگا۔ کہنے لگے، تم پاگل تو نہیں ہو گئی؟ بھلا میں کب گھر آیا تھا؟ میں دوپہر 2 بجے گیا تھا اور اب گھر میں داخل ہوا ہوں۔ تمہیں خود خیال کرنا چاہیے ان باتوں کا۔ وہ اچھے خاصے ناراض دکھائی دے رہے تھے۔ میں حیران و پریشان الجھن زدہ چہرہ لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ روٹیاں پکاتے ہوئے بھی میں عجیب سوچوں میں گھری ہوئی تھی۔ یا تو میں پاگل ہو گئی ہوں یا پھر میرا شوہر مجھے بے وقوف بنانے کی کوشش کر رہا تھا۔ ابھی تو میں نے 4 روٹیاں بنا کر دی تھیں، پھر معمول سے زیادہ کھانا بھی انہوں نے کھایا تھا، لیکن ابھی میرے سامنے انہوں نے اس بات سے انکار کر دیا کہ وہ تھوڑی دیر پہلے کھانا کھانے گھر آئے تھے۔ میں کچھ نہ بولی۔ پھر وہ کھانا کھانے بیٹھے تو میں ہاتھ پر ہاتھ دھرے گہری سوچوں میں ڈوبی رہی، اور مجھے دیکھ کر کہنے لگے کہ تم کھانا نہیں کھا رہی؟ اب میں انہیں کیا کہتی کہ تھوڑی دیر پہلے ہی میں نے ان کے ساتھ کھانا بھی کھایا تھا، میرا پیٹ بھر چکا تھا، لیکن اس بات سے کیوں انکاری تھے کہ کھانا کھانے کے بعد انہوں نے میرے سامنے وہ سوٹ رکھے اور کہنے لگے، ان پر تھوڑی اچھی طرح استری کر دینا، کل ان کی سلائی مل جائے گی۔ میں بالکل خاموش اور اداس تھی۔ مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ آج یہ میرے ساتھ ہوا کیا ہے۔ پھر میرے شوہر مجھ سے پیار بھرے انداز میں بات کرنے لگے۔ شاید انہوں نے مجھ پر غصہ کیا تھا، وہ اسی بات پر نادم تھے۔ تھوڑی دیر بعد میں نے یہ بات بھول کر ان سے باتوں میں مگن ہو چکی تھی۔ یوں 2 دن ہی گزرے تھے کہ اچانک ایک دن میرے شوہر نے کام سے چھٹی کر لی۔ بہت زیادہ تھکے ہوئے لگ رہے تھے۔ یوں تو کام انہیں بہت زیادہ مل رہا تھا، لیکن پھر بھی وہ آرام بالکل نہیں کر پاتے تھے۔ میں خوش تھی کہ آج وہ گھر پر ہی ہیں، اس لیے میں پورا دن ان کے ساتھ گزارنا چاہتی تھی۔ میں ان سے بیٹھ کر باتیں کر رہی تھی کہ ان کے موبائل پر ان کے دوست کی کال آ گئی، جسے سننے کے لیے وہ باہر چلے گئے۔ پھر تھوڑی ہی دیر بعد واپس آ گئے۔ سامنے بیڈ پر بیٹھتے ہوئے مجھ سے باتیں کرنے لگے۔ پھر کہنے لگے، آج تم وہ لال جوڑا پہن کر تیار ہو جاؤ، اس میں مجھے تم بہت اچھی لگتی ہو۔ میں اس کی بات پر شرما گئی۔ پھر جلدی ہی ان کی فرمائش پر وہ لال جوڑا پہن لیا۔ لمبے لمبے بال کھولے اپنے آپ کو شیشے میں دیکھنے لگی۔ شیشے میں اپنے شوہر کا عکس صاف نظر آ رہا تھا۔ وہ بیڈ پر بیٹھے مجھے دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ ان کی آنکھوں میں میرے لیے محبت تھی۔ پھر وہ کہنے لگے،
अच्छे से तैयार हो जाओ और गहरे रंग का मेकअप कर लो। मैं उनकी बात सुनकर हैरान रह गई। उन्हें तो मेरा गहरा मेकअप करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, लेकिन आज वो फरमाइश कर रहे थे तो मैंने तेज लिपस्टिक के साथ मेकअप भी कर लिया। अपने आप को मैं शीशे में देखने लगी। मैं किसी शहजादी से कम नहीं लग रही थी, इसलिए अब मैं उनके सामने जा बैठी। उन्होंने मेरा हाथ थाम लिया। ऐसे लगा जैसे किसी तेज अंगारे ने मेरे हाथ को छू लिया हो। उनकी आंखें कुछ बदली बदली सी महसूस हो रही थीं। आज से पहले मैंने ऐसा कुछ तसव्वुर नहीं किया था, लेकिन आज कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था। फिर वो अपने हाथों से मेरे बालों में उंगलियां चलाने लगे। मैं बहुत खुश थी। आज वो मुझसे बहुत खूब मोहब्बत जता रहे थे। अचानक दरवाजे पर जोरदार अंदाज में दस्तक हुई। मैं हैरान थी कि दरवाजे पर कौन आ गया, वो भी रात के इस पहर। उठकर जैसे ही मैंने दरवाजा खोला तो मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। सामने मेरे शौहर खड़े थे। उनके हाथ में फ्रूट का एक ठेला था। मैं सन्नाटे में रह गई। वो खुद भी मुझे देखकर हैरान हो रहे थे। फिर न जाने क्यों जोर जोर से हंसने लगे। फिर मुस्कुराते हुए कहने लगे, इतना तैयार हो और गहरा मेकअप किस लिए किया है? रोजाना तो तुम सादगी में रहती हो और मुझे बहुत अच्छी लगती हो। मैं कुछ भी बोल ना पा रही थी। अजीब नफसियाती से अंदाज में उन्हें देखती रह गई। याद रखना। वो फ्रूट रखने किचन में चली गई। मैं दौड़ती हुई कमरे में गई। कमरे में अभी थोड़ी देर पहले बैठा हुआ मेरे शौहर का वजूद गायब था। उन्होंने ही तो मुझे फरमाइश करके सब पहनने को कहा था, लेकिन उन्हें बाहर से आता देखकर मेरे होश उड़ गए थे। मेरे साथ वो हो रहा था, आज मैं अपने शौहर को ना बता सकती थी। ये 2 दफा हो चुका था। दोनों ही दफा शौहर इस बात से इनकारी था कि पहले से मेरे सामने मौजूद था। मैं रोती हुई वॉशरूम में गई और रगड़ रगड़ कर मुंह धोने लगी। वॉशरूम में जाते ही अचानक मेरे कानों में सरगोशी सी सुनाई दी, अच्छी लग रही है। मैं फौरन ही पलटी तो चारों तरफ आंखें फाड़ फाड़ कर देखने लगी। वहां पर तो कोई मौजूद ही नहीं था। मैं शदीद खौफजदा हुई। वॉशरूम से बाहर निकली तो शौहर मुझे देखकर परेशान रह गया। वो कहने लगा, क्या हुआ है? तुम बहुत अजीब सी होती जा रही हो। मैं उनसे लिपट कर रोने लगी और कहा कि मुझे इस घर से डर लगता है, हम किसी और घर में शिफ्ट हो जाते हैं। तो वो मुझे बहलाते हुए कहने लगे, क्या बच्चों जैसी बातें कर रही हो? ये सब तुम्हारा वहम है। बस 1 महीना और यहाँ पर रह लो, फिर हम दूसरा घर देख लेंगे। लेकिन इससे पहले तुम अपने घर जाकर अपने माँ बाप से मिल लेना। हो सकता है उन्हें छोड़कर तुम्हें कुछ अच्छा महसूस ना हो रहा हो, इसलिए तुम्हें इस घर में खौफ महसूस होता है। मैं उनकी बातों पर खामोश हो गई, लेकिन जैसे ही वो घर से चले जाते मुझे ऐसा लगता है जैसे अभी मेरे शौहर का हम शक्ल कहीं से निकल आएगा और वो मेरे साथ आकर बैठ जाएगा। अब शौहर घर आता तो मैं कई मिनट तक उसकी शक्ल देखती रह जाती, क्योंकि कहीं फिर कोई धोखा ना हो। और फिर एक दिन अजीब बात हुई। जब शौहर परेशान चेहरा लिए घर आया, उनके हाथ में कपड़ों का एक ठेला था। मैंने परेशानी की वजह पूछी तो कहने लगे कि एक आदमी मेरी दुकान पर आया था। वो बहुत अजीब से हुलिये में था। क्या वो लेकिन वो कहने लगा कि हमारे घर में शादी है, इसलिए दुल्हन का लिबास सिलवाना है। मैं खुश हो गया कि चलो अच्छा है, इस लिबास की अच्छी कीमत वसूल हो जाएगी। और वो मेरे सामने कपड़े रखकर चला गया। जैसे ही मैंने कपड़े खोल कर देखे तो दंग रह गया, क्योंकि इन कपड़ों पर सोने होने वाला काम तो सोने और चांदी से बना हुआ था। तुम्हें यकीन नहीं आता तो खोल कर देखो। मैं हैरत से उनकी बातें सुन रही थी। जैसे ही थैले में से मैंने कपड़े निकाल कर देखे तो पूरा कमरा रोशनी से जगमग करने लगा। वो इतना खूबसूरत लिबास था कि मैंने आज तक अपनी जिंदगी में ऐसा लिबास ना देखा था। सोने चांदी से बना हुआ इतना खूबसूरत था। मैं कहने लगी कि आप इतने परेशान क्यों होते हैं? हो सकता है कि वो आदमी बहुत अमीर घराने से ताल्लुक रखता हो, जब ही तो इतना महंगा और हसीन लिबास बनवाया है। तो मेरा शौहर कहने लगा, मैं इस बात पर परेशान नहीं हूँ, लेकिन वजह यह है कि इस आदमी ने कहा है कि वो कल रात 12 बजे आकर लिबास ले जाएगा। मैं इस बात पर परेशान हो गई। इस आदमी का हुलिया बहुत अजीबो गरीब था। वो निकाब पोश आदमी था। उसने अपना चेहरा छुपाया हुआ था। वो जो लिबास उसने मुझसे सिलवाने के लिए कहा है वो बहुत अजीब फरमाइश का है। उसकी बातें बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही थी। खौफ की एक शदीद लहर मेरे वजूद में दौड़ गई।
میں وہ یہ بات سمجھا ہی نہ چاہتی تھی۔ وہ میرا شوہر کہنا چاہ رہا تھا۔ میں نے سوٹ کو اٹھایا اور مجھ سے کمرے میں جا کر رکھ دیا۔ پھر وہ دوسرے دن مجھ پر عجیب انکشافات ہوا جب ایک پڑوس کی عورت میرے پاس آئی۔ وہ کہنے لگی، تم دونوں میاں بیوی بہت ہی عجیب ہو۔ تم اس آسیب زدہ گھر میں اکیلی رہتی ہو، جبکہ تمہارا شوہر اس ویران کھنڈر کے اس دکان بنا کر بیٹھا ہے۔ یا تو تم خود ہی کچھ مشکوک انسان ہو، یا پھر ان چیزوں کا تمہیں معلوم نہیں۔ میں اس عورت کی تیز ترار باتوں سے بری طرح گھبرا رہی تھی۔ وہ کہنے لگی، خالہ کیا ہوا ہے؟ آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ تو کہنے لگی، کیا تم نہیں جانتی؟ پورے محلے میں مشہور ہو گیا کہ تمہارا شوہر جو ایک درزی ہے، وہ پوری پوری رات کپڑے سلائی کرتا ہے۔ حالانکہ محلے کا ایک بھی آدمی اس سے کپڑے نہیں سلواتا۔ اس کی تو دکان چل ہی نہیں رہی، کیونکہ وہ دکان ایسی جگہ پر کھول کر بیٹھا ہے جہاں پر رات تو دور کی بات دن کے وقت جانا بھی کوئی آدمی گوارا نہیں کرتا، کیونکہ وہ جگہ آسیب زدہ ہے۔ گڑبڑا کر کہنے لگی، لیکن خالہ میرے شوہر کی دکان تو بہت اچھی چل رہی ہے۔ وہ تو ایک ہفتے میں 10 10 سوٹ سلائی کرتا ہے۔ جب سے ہم اس گھر میں آئے ہیں ہمارے حالات بہت اچھے ہو گئے ہیں۔ وہ ناک پر ہاتھ رکھ کر کہنے لگی، جبھی تو میں یہ سب تمہیں بتا رہی ہوں کہ اس کے پیچھے کوئی بہت بڑا راز ہے، کیونکہ محلے کے سب آدمی یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے شوہر جن لوگوں کے کپڑے سلائی کرتا ہے وہ کوئی دوسری مخلوق ہے۔ اس کی اس بات نے پھر میرے پورے وجود میں سنسنی دوڑا دی تھی۔ مجھے اپنا سانس حلق میں اٹکتا ہوا محسوس ہوا۔ کل ہی میرا شوہر اس بات پر پریشان تھا کہ وہ دلہن کا قیمتی لباس ہرگز کسی انسانی عورت کا نہیں ہو سکتا، اور وہ آج عورت کی اس بات نے مجھ پر بات پر مہر لگا دی تھی کہ میرے شوہر جس بات پر پریشان تھے وہ بات ضرور کوئی بہت ہی عجیب و غریب اور بھیانک تھی۔ میں بالکل چپ چاپ اس کی باتیں سن رہی تھی۔ دل چاہ رہا تھا کہ ابھی اور اسی وقت اس گھر سے اٹھ کر بھاگ جاؤں، لیکن ان کی اگلی بات نے میرے پاؤں تلے سے زمین نکال لی جب وہ کہنے لگی کہ تم بی بی اس گھر میں کیسے رہ رہی ہو؟ ماشاءاللہ خوبصورت جوان بچی ہو، یہ گھر تو آسیب زدہ ہے کیا؟ کیا تمہیں مکان کے مالک نے آگاہ نہیں کیا؟ اس سے پہلے یہاں پر کوئی بھی نہیں رہ پا رہا تھا، اس نے تو تمہیں دھوکے میں رکھ کر یہ مکان دے دیا۔ کیا تمہارے ساتھ اس گھر میں کچھ ایسا ویسا ہوا ہے؟ اب تو میں بالکل ہی خاموش ہو گئی۔ دل چاہ رہا تھا کہ میں پھوٹ پھوٹ کر رو پڑوں۔ آخر کو میں کس سے اپنی دل کی بات کرتی؟ میرے ساتھ یہاں کیا کیا پیش آیا ہے؟ پہلے میرے شوہر کا میرے ساتھ کھانا کھانا، اور پھر بعد میں اس بات کا انکار کر دینا، اور پھر اس دن میرے ساتھ تیار ہونے کا کہہ کر باہر سے دوبارہ میرے سامنے آنا، اور پھر وہ بہت سی عجیب واقعات تھے جو میرے ساتھ اس گھر میں پیش آ چکے تھے۔ پھر میں نے اپنا منہ دونوں ہاتھوں میں چھپایا، اس عورت کے سامنے رو رو کر دل ہلکا کرنے لگی، کیونکہ اب میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھی۔ پھر وہ کہنے لگی، بیٹی میری بات مانو تو اپنے شوہر سے کہو کہ وہ دکان اور یہ گھر دونوں ہی چھوڑ دے۔ تم دونوں ماشاءاللہ سے جوان ہو، ساری زندگی کا معاملہ ہو جاتا ہے۔ ایسے میں اگر کسی ایسے آسیب کا اثر وغیرہ ہو جائے تو تمہارا شوہر تو اتنا کام کرتا ہے کہ کوئی عام انسان اتنا کام کر ہی نہیں سکتا۔ وہ عورت تو ساری باتیں کر کے چلی گئی، لیکن میرا جینا حرام ہو گیا تھا۔ میں صرف اپنے شوہر کے آنے کا انتظار کر رہی تھی، کیونکہ آج وہ وہی لباس سلائی کر کے واپس دکان پر لے گیا تھا۔ میں پورا دن روتی رہی، میرے لیے وقت گزارنا مشکل ہو گیا تھا۔ جیسے ہی شوہر دکان بند کر کے گھر آیا تو میں اس کے سامنے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، اور میں نے کہہ دیا کہ اب میں ہرگز اس جگہ پر نہیں رہوں گی۔ تم مجھے میرے ماں باپ کے گھر چھوڑ دو۔ تم نے پہلے کیوں نہیں بتایا کہ وہاں کوئی بھی آدمی تم سے کپڑے سلائی نہیں کرواتا، بلکہ وہ کوئی مخلوق ہے جو روزانہ تمہاری دکان پر ڈھیر سارے کپڑے دے کر چلی جاتی ہے؟ وہ میری باتیں سن کر کہنے لگے، میرا ہاتھ تھاما اور دوسرے کمرے میں لے گیا۔ اس نے ایک چھوٹا سا باکس اٹھایا اور اسے کھولنے کو کہا۔ جیسے ہی میں نے وہ باکس کھولا تو میں حیران رہ گئی۔ وہاں پورا باکس قیمتی زیورات اور حسین نگینوں سے بھرا ہوا تھا۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اتنا سارا زیور بھلا میرے شوہر کے پاس کہاں سے آیا تھا؟ میری سوالیہ نظروں پر وہ کہنے لگا، تم جانتی ہو کہ جب ہم یہاں آئے تو بالکل خالی ہاتھ تھے، لیکن آج یہ ساری دولت ہماری ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے یہ راز جو خود پر بھی معلوم نہ تھا کہ میرے پاس جو لوگ اپنے کپڑے سلائی کروانے کے لیے آتے ہیں وہ کون ہیں۔ میں تو چپ چاپ اپنی محنت سے سلائی کیا کرتا تھا۔ یہ سارے زیورات ان کے ہی ہیں۔
जो कपड़े सीने के बदले मुझे देकर चले जाते हैं। अब मेरी जुबान पर सिर्फ एक ही अल्फाज थे कि वो लोग कौन थे। मेरे शौहर गहरे अंदाज में कहने लगा कि हम 7 बहन भाई थे। वो 2 बहनें, एक भाई की शादी मेरी अम्मी अब्बू ने बड़ी मुश्किल से की थी। इसके बाद मेरा नंबर था। मैं बचपन से ही मेहनती था। मैंने मैट्रिक तक तालीम हासिल की। इसके बाद दर्जी का काम सीखने लगा। इसकी वजह ये थी कि मैं जल्द से जल्द घर के अखराजात में अब्बू का हाथ बटाना चाहता था, क्योंकि 5 बहनों के साथ हम 2 ही भाई थे। बड़ा भाई शादी करके फौरन ही अलग हो गया। वो मुश्किल अम्मी अब्बू ने 2 बहनों की शादी की। 3 बहनें अभी छोटी थीं। मैं उनकी शादी की उम्र भी ना हुई थी, लेकिन मैं इन सब के लिए बहुत कुछ करना चाहता था। मेरे मना करने के बावजूद भी अम्मी अब्बू ने मेरी शादी कर दी। शादी में बहुत सा कर्जा हो गया। अब अम्मी परेशान रहने लगी थी, क्योंकि घर के हालात भी ठीक नहीं थे। ऊपर से तुम्हारी सूरत में एक फर्द का भी इजाफा हो गया था। लेकिन मैं सोचने लगा कि मुझे अभी घर के लिए बहुत कुछ करना है। यही सोचकर मैं तुम्हें साथ लेकर इस जगह पर आ गया था। लेकिन जैसे ही मैं इस शहर में आया तो मुझे कोई भी काम देने को तैयार नहीं था। नाचार मैंने वो टूटी फूटी दुकान अपने रोजगार के लिए बना ली। लेकिन पूरा एक हफ्ता गुजर गया। मैं फारिग रहकर उकता गया था। दिल बर्दाश्त होकर यहाँ से जाने ही वाला था कि जब एक रात अचानक एक लंबा चौड़ा वजूद रखने वाला अजीबो गरीब इंसान मेरी दुकान पर आया। उसकी कोई भी बात मुझे समझ नहीं आई थी, लेकिन बस इतना जरूर समझ आया था कि वो मुझसे अपना लिबास सिलाई करवाना चाहता है। मैं बहुत खुश था, लेकिन उसने मेरी दुकान पर ढेरों ढेर कपड़े एक साथ दे दिए थे। मैं हैरान रह गया। वो फिर जिस तरह का लिबास सिलवाने के लिए कह रहा था, मुझे समझ ही ना आई कि आखिर वो कौन है। लेकिन जिस तरह का उसने सूट सिलाई करने के लिए मुझे दिया था, बिल्कुल मैंने उसी के हिसाब से वो सारे सिलाई करके दिए थे। दूसरे दिन जब वो लिबास लेने आया तो मैंने वो सारे सूट उसे लिए उसे ले लिए। वो बहुत खुश नजर आ रहा था। जब भी मैंने उसे पैसे का मुतालबा किया तो उसने मेरी बात पर हैरानी से मुझे देखा। वो समझ गया कि मैं गरीब इंसान हूँ और पैसे कमाने के लिए ये सब काम कर रहा हूँ। अब उसने अपने पास मौजूद थैले में से एक कीमती सोने का कंगन मुझे निकाल कर दे दिया। मैं हैरान था। फिर उसने इशारे से बताया कि ये उन कपड़ों की सिलाई है। वो तो मेरी सोच से भी ज्यादा कीमती था। मैंने उसका बहुत शुक्रिया अदा किया। लेकिन ये सिलसिला अब चल निकला। अब हर दिन वो मुझसे कपड़े सिलाई करवाता और साथ ही साथ दूसरों के कपड़े भी सिलाई करवाने के लिए लेकर आता था, और बदले में पैसों की बजाय वो कोई ना कोई कीमती जेवर मेरे हवाले करके वापस चला जाता। घर चलाने के लिए मैं एक जेवर बेच देता और तुम्हारे पास रखवा देता था। मेरी दुकान 3 बजे तक खुली रहती थी। रात गए तक मैं अकेला दुकान पर बैठा काम करता तो लोग पागलों की तरह मुझे देखते थे। सब लोग मुझे नफसियाती कहने लगे, लेकिन मुझे किसी की परवाह नहीं थी। जब अल्लाह के करम से मेरा काम चल रहा था तो मैं लोगों की बातों में ना आने वाला था। लेकिन लोगों को मुझ पर शक था, जैसे कोई इंसान नहीं बल्कि मैं कोई भूत हूँ। फिर रात को अकेला बैठकर काम करता रहता हूँ। लेकिन एक दिन मैं हैरान रह गया जब उसके साथ कई लोग मेरी दुकान पर आए। वो शायद किसी बड़ी तकरीब की तैयारी कर रहे थे, लेकिन उसके एक जैसे हुलिये, एक जैसी शक्ल देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं दिल ही दिल में बुरी तरह घबराया हुआ था, लेकिन उन पर जाहिर ना होने दिया। उसी दिन उन्होंने मुझसे बहुत से शादी के कपड़े सिलवाए। वो लिबास ऐसे थे कि किसी भी इंसानी लड़की से मुशाबे ना रखते थे। मैं समझ गया कि मेरे पास जो मखलूक आती है वो इंसान नहीं है। मैं अब भी नहीं घबरा रहा था, क्योंकि वो मुझे कोई तकलीफ नहीं पहुंचा रहे थे। वो नेक जिन्नात थे। लोग मेरी दुकान पर आने से डरते थे। गली में रहने वाले लोग, कोई भी आदमी इससे सूट सिलवाने को तैयार नहीं था। वो किसी भी तरह मुझे इस दुकान को छोड़ने पर मजबूर कर रहे थे, लेकिन मैं भी मेहनत से अपना रोजगार कमाने में लगा हुआ था। हाँ, ये सच था कि मेरा काम आधी रात के बाद ही शुरू होता था, लेकिन मैं इसमें खुश था। उन्होंने मुझे जेवर से माला माल कर दिया था। मैं नहीं जानता कि वो कहाँ रहते हैं और कहाँ से आते हैं, लेकिन ये बात सच है कि वो इंसान नहीं थे। आज मैं चाहूँ भी तो यहाँ से नहीं जा सकता, क्योंकि मेरे रोजगार का वसीला वो मखलूक है जो किसी आम इंसान को नजर नहीं आती। लेकिन उसका मेरी दुकान पर आना हैरान कुन है। मैं दम बखुद अपने शौहर की ये सारी बातें सुन रही थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ये सब उसके साथ वाकयात पेश आ चुके हैं। जब मेरी खामोशी चुभने लगी तो वो कहने लगा, अगर तुम यहाँ रहने से खौफजदा हो
تو तुम अपने अम्मी अब्बू के पास चली जाओ, लेकिन मैं अपने घर के लिए बहुत कुछ करना चाहता हूँ। तुम देख ही रही हो कि इस बॉक्स में वो सारे जेवरात हैं जो उन्होंने मुझे दिए हैं। अब तुम बताओ क्या कहती हो। वो सवालिया नज़रों से मुझे देख रहा था। उसने अपनी सारी हकीकत बता दी थी, लेकिन मैं भी उसे कुछ बताना चाहती थी। फिर मैंने वो सारी बात बता दी जो कल तक उससे पोशीदा थी। मैंने उसे बताया कि किस तरह उस औरत ने मुझे बताया था कि ये घर आसेब ज़दा है, और तुम्हारी गैर मौजूदगी में मेरे साथ बहुत से वाक़यात पेश आ चुके हैं। इस घर में रहने वाले जिन्नात मेरे सामने कभी तुम्हारी शक्ल में आते हैं, तो कभी वो अपनी मौजूदगी ज़ाहिर करते हैं। तुम्हारे इंतज़ार में मैं अकेली जागती रहती हूँ, तो मेरा जीना दो भर हो जाता है। लेकिन हकीकत थी कि उन्होंने मेरा कभी कोई नुकसान नहीं किया। हाँ, अपनी मौजूदगी से मुझे आगाह किया कि मेरे अलावा भी यहाँ पर कोई मौजूद है। ये सारी बातें सुनकर मेरा शौहर बहुत परेशान हो गया था। मैं समझ गई कि वो इस बात से लाइलम था। ये घर भी आसेब ज़दा है। हाँ, ये भी नहीं मालूम था कि इस घर में रहने वाले जिन्नात नेक हैं या शैतानी। फिर वो कहने लगी, मुझे अपनी तो इतनी फ़िक्र नहीं, लेकिन तुम्हारी बहुत परवाह है। अब मैं दुकान पर अकेला ना बैठ सकूँगा। मुझे तुम्हारी फ़िक्र सताती रहेगी। इसलिए बेहतर होगा कि हम किसी आमिल के पास चलते हैं। उसे जाकर पूछते हैं कि ये हमारे घर ठीक है या नहीं, और उन्हें ये सारी बात भी बताएंगे जो लोग हमारे साथ ऐसा वाक़यात पेश आ चुके हैं। फिर दूसरे दिन ही हम एक जान पहचान वाले से मालूम करके एक आमिल के पास जा पहुँचे। आमिल ने हमारी सारी बात सुनी तो फिर हैरान रह गया। कहने लगा, नौजवान, तुम्हारी बात बहुत परेशान करने वाली है, लेकिन ये हकीकत है कि अगर जिन्नात किसी की मदद करते हैं तो इसे मालामाल कर देते हैं। तुमने उनका काम करके दिया है, इसीलिए वो तुमसे बहुत खुश हैं। अगर वो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाते तो तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, जिस घर के बारे में तुम बता रहे हो, इस घर में रहने वाले दिन रात जिन्नात तुम्हारी बीवी के साथ आ जाता है, वो भी तुम्हारी शक्ल में। ऐसा तो नहीं कि वो रात में भी तुम्हारी शक्ल में आकर तुम्हारी बीवी के साथ कोई ताल्लुक बना ले। ये बात तो बहुत परेशान करने वाली है। हो सकता है कि वो जिन्नात शैतानी हो, तो ऐसी हरकत कर रहा है। आमिल की बात सुनी तो हम दोनों मियाँ बीवी के होश उड़ा दिए थे। फिर वो आमिल कहने लगा, इस बात पर परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मैं कल ही तुम्हारे घर आऊँगा, वहाँ का जायज़ा लेकर ही बताऊंगा कि इस घर में किस मखलूक के असरात हैं, और इस घर में रहने वाली मखलूक शैतानी है या फिर नेक। अब हम दोनों घर वापस लौट आए थे। मैं घर में आते ही रोने लगी। शौहर से कहा कि अब मैं मजीद इस घर में नहीं रह सकती, तो तुम मुझे वापस अम्मी अब्बू के पास छोड़ कर आओ। वो भी इस बात पर राजी था। फिर कहने लगा कि अच्छा, एक बार आमिल को तो आ लेने दो। मैं पता लगाना चाहता हूँ कि आखिर इस घर में कैसा आसेब है, और तुम्हें वो इस तरह क्यों परेशान करता है। फिर मैंने अपने शौहर को दुकान पर जाने ही ना दिया। 3 दिन गुजर गए। आखिरकार चौथी रात अचानक ही मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे घर में कोई चल फिर रहा हो। वो तादाद में एक दो नहीं, बल्कि कई ज्यादा थे। मैं चौंक कर खड़ी हुई तो अचानक मुझे दूसरे कमरे से वो जिन्नात निकलते हुए दिखाई दिए। वो बहुत खौफनाक थे। खौफ के मारे मेरे मुंह से चीख भी नहीं निकल पा रही थी। मैं अपने शौहर को उठाना चाहती थी, लेकिन बिस्तर पर ऐसे पड़ी थी जैसे मेरे अंदर जान ही ना हो। बस ये खौफनाक मंजर देखती रही कि किस तरह वो हमारे इर्द गिर्द आकर खड़े हो गए थे। अचानक ही मेरे शौहर असद की आंख खुली तो उन्होंने उसे अपने पास खड़ा हुआ देख लिया। फिर उसमें से एक जिन खौफनाक अंदाज में कहने लगा कि हम तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, नौजवान। तुम दुकान पर क्यों नहीं आते? तुम हमारे खास आदमी हो। हमारे सरदार को तुम्हारा लिबास पसंद है, इसीलिए वो तुमसे ही लिबास बनवाना चाहता है। हम 3 दिन से तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, लेकिन तुम हो कि वहां आना ही नहीं चाहते। मेरा शौहर घबरा कर कहने लगा कि मैं कल ही दुकान पर आ जाऊंगा, लेकिन इस वक्त तुम सब यहाँ से चले जाओ। ऐसा ना हो कि खौफ के मारे मेरी बीवी बेहोश हो जाए, क्योंकि उसे भी किसी शैतानी जिन्नात ने परेशान कर रखा है। फिर वो जिन्नात जो मेरे शौहर से बातचीत कर रहा था, असद से कहने लगा कि अगर कोई भी परेशानी वाली बात हो तो मुझे ज़रूर बताना। मैं हर किस्म के शैतानी जिन्नात से निमटने का हुनर रखता हूँ। ये कहकर वो सारे घर से गायब हो गए, लेकिन मैं खौफ से रोने लगी। यकीन न आता था कि ऐसे ऐसे अजीब वाकयात मेरे साथ इस घर में पेश आ रहे हैं। मैं जल्द से जल्द यहाँ से दूर जाना चाहती थी।
फिर अगले ही दिन मेरा शौहर आमिल को लेकर घर आया। उसने पूरे घर पर दम किया। फिर कहने लगा कि ये बात सच है कि इस घर पर शैतानी जिन्नात का असर है, लेकिन इसी में अपने सामने हाजिर करके ही सारे मामलात पूछूंगा कि आखिर वो तुम्हारी बीवी के साथ ये सब क्यों कर रहे हैं। मैं खामोश थी, लेकिन इस सब से जान छुड़वाना चाहती थी। न जाने मैं किस झंझट में आकर फंस गई थी। आज तक मेरे साथ कोई ऐसा अजीबोगरीब वाकया पेश न आया था। फिर मैंने आमिर को बता दिया कि पहली बार मुझसे दूसरे कमरे में ये सब महसूस हुआ था, जब मैंने खुशबू लगा रखी थी और हवा के एक तेज झोंके से मुझे महसूस हुआ जैसे मेरे करीब से कोई गुजर कर गया है। ये सुनकर दूसरे कमरे में बैठकर अमल करने लगा तो अचानक ही कमरे की खिड़कियां और दरवाजे जोर जोर से बजने लगे। ऐसा लगता कि कोई बहुत तकलीफ में मुब्तला हो। मैं अपने शौहर से चिपक कर बैठी थी। मुझे इतना डर लग रहा था, ऐसा लगता था जैसे अभी कोई निकल कर आएगा और मुझे घसीटता हुआ अपने साथ लेकर चला जाएगा। धुएं की तरह लपेटती हुई कमरे के वॉशरूम से कोई चीज निकली और दीवार के सामने आकर खड़ी हो गई। देखते ही देखते वो किसी साए में ढल गई थी, लेकिन ऐसा महसूस होता जैसे वहां पर कोई खड़ा है। आमिल आंखें बंद करके ये अमल कर रहा था। हम मियाँ बीवी दूर दीवार के साथ खड़े थे। जमा आमिल जोरदार आवाज में चिल्लाया, क्यों शैतान जिन्नात, क्यों इस घर में रहने वाले इंसानों के को परेशान कर रहे हो? क्या बिगाड़ा है इन्होंने तेरा? तब ये एक बुराती हुई आवाज आई जो इस आमिल से कहने लगी, इस औरत की खुशबू की वजह से मैं इसका दीवाना हो गया हूँ। ये बहुत शानदार खुशबू लगाती है। पहली बार जब ये खुशबू लगा रही थी तो इतनी तेज थी कि मैं दम खुद इसकी तरफ खींचा चला आया। फिर इसके बाल इतने खूबसूरत हैं कि मैं इसका आशिक हो गया हूँ। दिल चाहता है कि मैं इस हमेशा इसके आस पास रहूं, इसलिए तो मैं इसके शौहर के रूप में उसके सामने आ जाता हूँ। वो आमिल गुस्से से कहने लगा, तुम जानते हो कि वो एक शादीशुदा औरत है, तुम यहाँ से क्यों नहीं जाते? तभी वो भारी आवाज सुनाई दी जब आमिल से कहने लगा, मैं तो सालों से इस घर में रहता आ रहा हूँ। मैं इन दोनों मियाँ बीवी को परेशान करके निकालना चाहता हूँ, लेकिन ये लड़की मुझे पसंद आ गई, इसलिए तो हमेशा के लिए इन्हें यहाँ पर रख लिया। इसके शौहर के सामने मैंने खुद को जाहिर ना किया, क्योंकि इसे शक हो जाता है तो वो मुझे यहाँ से निकाल देता। हाँ, लड़की के सामने मैं ज़रूर आता हूँ, वो इसे अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने की कोशिश भी करता हूँ, क्योंकि मैं इस लड़की का आशिक हो गया हूँ। ये लड़की बहुत अच्छी है, मैं इसे अपने साथ अपनी दुनिया में लेकर जाना चाहता हूँ। फिर मैं वादा करता हूँ कि हमेशा के लिए इसके घर से चला जाऊंगा। वो आमिल गुस्से से कहने लगा कि तू जानता है कि वो नेक इंसान की बीवी है। तू भूल गया कि इस इंसान की मदद करने के लिए नेक जिन्नात आते हैं। अगर उन्हें ये सब मालूम हो गया तो वो तुम्हारा बहुत बुरा हाल करेंगे। अब वो शरीर जिन ज्यादा बिल्कुल खामोश था, उसकी आवाज भी नहीं आ रही थी। हम दोनों मियाँ बीवी खौफजदा होकर ये गुफ्तगू सुन रहे थे। वो जिन ज्यादा कहने लगा, नहीं नहीं, मैं किसी को नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, लेकिन इस लड़की का आशिक हूँ, मुझे इससे दूर ना करना, वरना मैं मर जाऊंगा। मैं इसे इश्क करने लगा हूँ। इसकी बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरी इस नादान गलती की वजह से मुझे और मेरे शौहर को ये सब भुगतना पड़ेगा। वो आमिल कहने लगा, देख यहाँ से चला जा, करना है इसकी शौहर से कहकर मैं इन नेक जिन्नात को इस घर में बुला लूंगा, फिर वही तुझे सही सबक सिखाएंगे। फिर हम दोनों अपनी आंखों से देखा कि जब वो गोल गोल घूमता, चक्कर लगाता, वो अजीब साया दोबारा इस कमरे के वॉशरूम में घुस गया। आमिल ने थोड़ी देर दम किया, फिर आंखें खोल दी और फिर मेरे शौहर से कहने लगा कि ये शैतानी साया इतनी आसानी से यहाँ से जाने को तैयार नहीं, क्योंकि तुम्हारी बीवी की इस खुशबू ने इसे अपना दीवाना बना दिया है। अब मेरी मानो तो नेक जिन्नात की मदद से अपनी बीवी का पीछा इस जिन्नात से छुड़वा लो। ऐसा ना हो इस लड़की के लिए सारी जिंदगी का मसला बन जाए। तुम दोनों एक ना एक दिन अपने शहर वापस चले जाओगे, लेकिन इसके असरात भी तुम्हारे साथ ही यहाँ से चले जाएंगे। अब उनकी बात मानने के सिवा हमारे पास कोई चारा भी नहीं था। फिर अगली ही रात मेरा शौहर दुकान खोल कर बैठ गया। जब वो नेक जिन्नात उसके पास मौजूद थे, मेरा शौहर बहुत उदास और परेशान था। जब मेरे शौहर ने वो सारी बात उन्हें बताई तो वो नेक जिन्नात हमारी मदद करने पर राजी हो गए। फिर दूसरी रात इस घर में एक तूफान मचा था, क्योंकि इन्हें एक जिन्नात इस शरीफ शैतान को एक अपने साथ लेकर जा रहे थे। ये उनके कबीले का ही एक जिनजात था।
جو کبھی قبیلے سے نکلنے کے بعد انسانوں کی دنیا میں رہ رہا تھا۔ یوں اکیلے رہنے کی وجہ سے وہ بد فطرت نیت کا مالک ہو گیا تھا۔ ویسے تو انسان کو وہ نہ ستاتا تھا، ہاں لیکن آدم زادیوں کو دیکھ کر اس کی نیت بدل جایا کرتی تھی۔ انہوں نے میرے شوہر کی بھرپور مدد کی، ساتھ ہی اس شریر جنات کو قابو کر کے اس گھر سے وہ چلا گیا۔ دوسرے دن محلے پڑوس کے لوگ عجیب و غریب باتیں کر رہے تھے، کیونکہ انہوں نے بھی اس گھر میں ہونے والا سارا ہنگامہ اپنے کانوں سے سنا تھا۔ ظاہر ہے یہ بات چھپنے والی تو نہ تھی۔ سب لوگ شک بھری نظروں سے ہم دونوں میاں بیوی کو دیکھا کرتے۔ ہم ان کی نظروں سے تنگ آ گئے تھے، اس لیے شوہر کی منتیں کرنے لگی کہ ہم نے یہاں پر بہت کچھ برداشت کر لیا ہے، اب میں یہاں سے جانا چاہتی ہوں۔ میرا شوہر کہنے لگا کہ میں ان نیک جنات کا مجھ پر بہت احسان ہے، میں ان سے اجازت لے کر ہی یہ شہر چھوڑ کر چلا جاؤں گا، کیونکہ انہوں نے مجھے زیورات سے مالا مال کر دیا ہے۔ میرے پاس اتنی دولت ہے کہ میں اپنے پورے گھر کے حالات بدل سکتا ہوں، اپنی بہن کو شہزادیوں کی طرح بیاہ سکتا ہوں، ساتھ ہی تمہاری زندگی بھی ایسی نہ گزرے گی جس طرح تم تنگی میں میرے ساتھ گزارا کر رہی ہو۔ پھر اس رات میرے شوہر نے ان جنات سے شہر چھوڑنے کی اجازت مانگی تو انہوں نے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، تم یہاں سے جا سکتے ہو، لیکن سال میں 1 مہینے کے لیے تمہیں یہاں پر ضرور آنا ہوگا اور یہ دکان کھول کر اسی طرح ہمارے ملبوسات سلائی کر کے دو گے۔ اس طرح تم نے ہمارے سردار کے جوڑے سلائی کیے ہیں۔ میرے شوہر نے ان کی بات مان لی۔ یوں ہم دونوں نے جلدی جلدی سامان باندھا اور اپنے شہر جانے کی تیاری کرنے لگے، لیکن وہ قیمتی باکس لے جانا نہ بھولے تھے جو ہم نے یہاں رہ کر ان جنات سے وہ زیورات حاصل کیا تھا۔ جیسے ہی وہ ہم گھر پہنچے تو اپنی پوری کمائی گھر والوں کو دے دی، لیکن میرے شوہر نے ان میں سے آدھا زیور مجھے دے دیا اور کہنے لگے کہ تم نے میری وجہ سے بہت پریشانی اٹھائی ہے، اسی لیے یہ سارا زیورات تمہارے ہیں۔ اب میں شہزادی بن کر اپنے شوہر کے گھر میں راج کر رہی ہوں۔ ساتھ ہی بیتے ہوئے دن یاد آتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ یہ سب کوئی حسین خواب تھا، لیکن ساتھ ہی وہ خوفناک باتیں بھی یاد آتی ہیں جو میں نے اس گھر میں رہ کر جھیلی تھیں۔ میرا شوہر اب بھی میرے شہر میں دوسرے شہر میں جا کر ان نیک جنات کے کپڑے سلائی کرتا ہے، کیونکہ اسے اپنا وعدہ یاد ہے جو شہر میں رہ کر اس نے جنات کے ساتھ کیا تھا۔ میں کبھی بھی لوٹ کر اس گھر میں نہیں جانا چاہتی تھی، کیونکہ وہاں کی خوفناک یادیں مجھے آج بھی بہت اچھی طرح یاد ہیں۔